Assalamualaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दें और अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा। आज जो टॉपिक है उस हवाले से ही बात होगी, कोई इधर उधर की बात नहीं होगी। बहुत सारे मेरे इंस्टाग्राम पे मैसेजेस आ रहे थे इस लड़की के बारे में, फातिमा जतोई के हवाले से आपका क्या ख्याल है, ये दुबई चली गई है, ये पहले कैसी थी अब कैसी है, क्या ये ठीक है या गलत है, ये तमाम चीज़ें। ठीक गलत करैक्टर के हिसाब से अगर देखा जाए तो बहुत सारी चीज़ें बहुत सारी गलत लग रही हैं, लेकिन हम डिटेलिंग वीडियो बनाएंगे, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा। एंड थैंक यू सो वेरी मच, आप लोग जो मुझे नीचे कमेंट करते हैं, अपने लिए अपने कीमती टाइम से मेरे लिए टाइम निकालते हैं, उसका बेहद शुक्रिया। फातिमा जतोई आज से 2 साल पहले गांव के कच्चे मकान में रहती होती थी। कच्चे मकान में रहती होती थी। बाप यूट्यूबर था, यानी कि बाप जो है ना बिहाइंड द कैमरे को पकड़कर माँ बेटी बहन भाइयों की जो है वो वीडियोस बनाता होता था। फिर फातिमा जतोई को पता चला कि टिकटॉक लाइव भी किसी चिड़िया का नाम है। वो आहिस्ता आहिस्ता टिकटॉक लाइव में आना स्टार्ट हुई। दुपट्टा पहनती थी, ठीक है। दुपट्टा पहनना या ना पहनना ये बात नहीं है, लेकिन ये है कि एक हया होती है, एक शर्म होती है, एक लाज होती है, अपने अम्मा अब्बा की एक रिस्पेक्ट होती है। तो जब बाप ही आपकी वीडियोस बना रहे हैं, ठीक है, बिहाइंड द कैमरा आपको सपोर्ट कर रहा है कि आप ये भी करो आप वो भी करो, ठीक है। हमारे पेरेंट्स अभी तक हमारी शादी भी हो गई है ना, तो अभी तक हमें अच्छा और बुरा बताते हैं, ठीक है। अभी तक मेरी अम्मा मेरा पीछा करती हैं कि बेटा ये चीज़ सही नहीं है, इसको दुरुस्त करो, तुम शो में ये कर रही हो, तुम इस चीज़ को दुरुस्त करो। मतलब जो चीज़ें एज अ व्यूवरशिप आपकी बुरी लग रही हैं या देखने वालों को लगता है कि वो आपकी बुरी लगेंगी, तो आप वो चीज़ ना करें। या आपका एक बैकग्राउंड भी होता है, आपका एक जो है पीछे से माँ बाप का सर पे हाथ भी होता है, उनका कंट्रोल भी होता है आपकी लाइफ में कि आपको अच्छे और बुरे से बचाएं। अच्छा जी, यहाँ पर फातिमा जतोई के हवाले से मैं बात कर रही हूँ कि जो बहन भाइयों में सबसे बड़ी बहन है, ठीक है, और बच्ची ही थी 2 साल पहले, और अपना जो है टिकटॉक लाइव आती थी। अचानक से टिकटॉक लाइव में उसको जो है गिफ्टर की तरफ से, क्योंकि वो उसने रोना धोना बड़ा किया हुआ था ना टिकटॉक लाइव में, मैं बड़ी गरीब हूँ, बड़े गरीब खानदान की हूँ, आज हम छत डाल रहे हैं, आज हम ये जो है लेंटर डाल रहे हैं, हमारा बड़ा मसले मसाइल हैं घर में, खाने को रोटी नहीं है, ये हुआ है। तो जो गिफ्टर होते हैं ना, वो कुछ ऐसे गिफ्टर होते हैं जिन्होंने गरीब को अपनी इनकम में से किसी ना किसी गरीब को कुछ ना कुछ देना होता है, ठीक है। अब टिकटॉक लाइव की रियलिटी बता रही हूँ, तो वो क्या करते हैं, वो ऐसे लोगों को देखते हैं लाइव में, ठीक है, और वो फिर उनको गिफ्टिंग करते हैं ताकि इनकी कोई मजबूरी जो है, इनकी कोई ख्वाहिश है वो पूरी हो जाए। लोग आते हैं रोते हैं, लड़कियां आती हैं रोती हैं टिकटॉक लाइव में, प्लीज़ हमें सपोर्ट करें, हमारी अम्मा बीमार है, प्लीज़ हमें सपोर्ट करें, हमारे अब्बा बीमार है। तो लोग जो अमीर होते हैं या अपनी इनकम में से कुछ ना कुछ चीज़ें गरीबों के लिए रखते हैं, पैसे रखते हैं, वो फिर गिफ्टिंग करते हैं। अब फातिमा जतोई को एक शेर पढ़ा टिकटॉक लाइव में, वो जहाँ से मशहूर हुई, दूसरा शेर पढ़ा, तीसरा हुआ, टोटल एट अ टाइम 6 शेर जो हैं वो M6 की तरफ से, जो कि एक टिकटॉक अकाउंट है एक शख्स का, उसकी तरफ से उसको पढ़े। और वो बड़ी हैरान परेशान कि यार रातों रात मुझे 3-4 लाख मेरे अकाउंट में आ गया। शी वॉज वेरी हैप्पी, बहुत खुश हुई, और उससे उसके घर वालों को, अम्मा को और अब्बा को जोश आ गया। उन्होंने कहा कि अब मेरी बेटी दिन रात टिकटॉक को देगी और कमाएगी। उनके लिए तो ये इजी इनकम हो गई। अब उनको नहीं पता था कि टिकटॉक लाइव में गरीबी के अलावा कुछ और भी करना पड़ता है भाई। जिसकी गैरत गवारा करेगी वो करेगा, जिसकी गैरत गवारा नहीं करेगी वो इतना रातों रात अमीर होने के ख्वाब भी नहीं देखेगा। लोग क्यों आपको गिफ्टिंग करें, लोग किस वजह से करें, उनको क्या फ़ायदा है? क्या आप उसके बिहाफ पे उनसे बातचीत करोगे? क्या उसके बिहाफ पे आप जो है उनको कुछ दोगे, उनसे कुछ लोगे?
آپ خود سوچیں کہ ٹک ٹاک لائیو میں لوگ آپ کو گفٹنگ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, ایک تو چلو ٹھیک ہے نا, آپ میرے بہت بڑے فین ہیں, آپ مجھے گفٹنگ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, ایک دفعہ کرو گے, 2 دفعہ کرو گے, 3 دفعہ کرو گے, وہ گفٹر کیا یہ نہیں کہے گا کہ چلو بھائی اب اس سے مجھے کیا فائدہ ہوگا, میں تو تمہیں گفٹنگ کر رہا ہوں, تمہاری ضرورت پوری ہو رہی ہے. اب کیا ہوگا, پھر انسان گمراہی کے راستے کی طرف جاتا ہے, کیونکہ جب گفٹر اپنا لالچ ڈال دیتا ہے, پیسوں کا لالچ ڈال دیتا ہے, پھر وہ اپنی ڈیمانڈنگ جو ہے وہ بتاتا ہے کہ میری یہ ڈیمانڈس ہیں, تم مجھ سے ملو, تم میرے پاس آؤ, ٹھیک ہے. اور زیادہ تر یہ تمام چیزیں جو ٹک ٹاک لائیو آتے ہیں اور جو ایک دوسرے کو بلاتے ہیں کھانے کے لیے, پینے کے لیے, اور بھی ان کی بہت ساری خواہشات ہوتی ہیں. پھر وہ دبئی ایک ایسا ملک ہے جہاں پر یہ تمام چیزیں بڑی ایزیلی طریقے سے جو ہے وہ ہونا شروع ہو جاتی ہیں, جس میں آپ ایک دوسرے سے دوستیاں کرتے ہیں, گھومتے ہیں, پھرتے ہیں, عیاشیاں مارتے ہیں. تو اب وہ فاطمہ 2 سال کے بعد اپنا بینک بیلنس اکٹھا کرنے کے بعد چلی گئی ہے دبئی. فاطمہ کے اوپر ڈاکٹر عفان نے بڑی باتیں کی تھی, پھر اس کی اماں آ گئیں کہ بھئی یہ میری بیٹی کو باتیں کر رہا ہے, تمہارے گھر میں بھی ماں بہنیں ہیں, یہ ہے وہ ہے. پہلے کی فاطمہ میں اور اب کی فاطمہ میں زمین آسمان کا فرق ہے. پہلے فاطمہ سر پہ دوپٹہ لیتی تھی, گلے میں دوپٹہ لیتی تھی. اب آپ لوگ کہیں گے آپ کا دوپٹہ کہاں یہ ہوا, یہاں پر بات دوپٹے کی نہیں ہو رہی, یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ پہلے فاطمہ کی شرم کہاں تھی, اب کیا ہے. اب فاطمہ نے ٹی شرٹ پہنی ہوئی جس میں وہ واقعی میں بہت بری لگ رہی ہے, اور شارٹس پہنے ہوئے, یہ بھی نہیں کہ چلو پینٹ بندہ پہن لیتا ہے, شارٹس پہن کر وہ دبئی میں گھوم رہی ہے. اب فاطمہ کی شکل بھی چینج ہو گئی ہے, آئی بروز بن چکی ہیں, فیشن آ چکا ہے, بریسز لگائے تھے, دانت بھی اندر چلے گئے ہیں, مطلب کہ اس نے اپنے اندر بڑا اچھا چینج لے کر آئی ہے, لیکن گمراہی کے راستے پر چلی گئی ہے. جس میں کیا مسئلہ ہوگا کہ جب بچے ٹین ایج میں ان کو پتہ لگ جائے کہ یہ جو غلط ہے وہ ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. جیسے کہ اگر میں ٹین ایج میں تھی اور مجھے پتہ لگ جائے کہ یار یہ جو چیز غلط کوئی چیز ہو اور اس پہ مجھے پروموٹ کیا جائے, اس پہ مجھے اپریشیٹ کیا جائے کہ یہ چیز ٹھیک ہے, تو پھر میں اس چیز کو اب تھرو آؤٹ ٹھیک ہی سمجھوں گی. میں کہوں گی میرے لیے وہ چیز ٹھیک ہے, میرے پیرنٹس کے لیے ٹھیک ہے. اب یہ کیا ہوتا ہے, آئندہ آنے والے سالوں میں آپ یہ دیکھیں گے کہ فاطمہ کے پاس پیسے تو بہت آ جائیں گے, لیکن وہ شرم, وہ اماں ابا کی عزت, وہ ماں کا رونا دھونا, وہ سب کچھ تباہ ہو جائے گا. فاطمہ صرف اور صرف ایک گفٹر کی خواہش بن کر رہ جائے گی. فاطمہ صرف اور صرف اپنے اماں ابا کے لیے ایک ATM مشین بن کر رہ جائے گی. جیسے وردہ ملک نے کہا تھا کہ میں قربانی کا بکرا ہوں, ویسے فاطمہ بھی اب قربانی کا بکرا ہی بن گئی ہے, اور آگے سے مزید بنے گی. کیونکہ یہ جو اب دبئی والا قصہ ہے, یہ آگے سے اب بہت سارے اور مراحل ہوں گے, اور بہت سارے آپ آئندہ آنے والے بہت سارے سالوں میں دیکھیں گے کہ فاطمہ کیا سے کیا بن گئی, جسٹ بیکاز آف ہر پیرنٹس, کہ اس کے ماں باپ نے اس کی صحیح تربیت نہیں کی جب کرنی چاہیے تھی. ہر چیز پیسہ ہوتی ہے, لیکن ہر چیز پیسہ نہیں بھی ہوتی ہے. تو یہاں پر جی ولاگ کا کرتے ہیں دی اینڈ. آئی ہوپ آپ کو آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا. سو ڈو رائٹ, ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین ضیاء. دیکھیں, ایک ہوتا ہے اچھا راستہ, ایک ہوتا ہے برا راستہ. جو لوگ شارٹ کٹ کو جاتے ہیں وہ پھر برا کرتے چلے جاتے ہیں, اور ان کو پتہ بھی نہیں لگتا کہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ. اللہ تعالیٰ اپنا ہاتھ ان سے چھڑوا لیتا ہے. ایک ہوتا ہے اچھا راستہ, بٹ وہ سلو والا راستہ ہوتا ہے. سلو آپ کو ہر چیز ملنا سٹارٹ ہوتی ہے, کیونکہ وہ آپ کوشش کر رہے ہوتے ہیں اس کے لیے, اور اس میں برکت بھی رہتی ہے. جو شارٹ کٹ والا راستہ ہوتا ہے اس میں آپ کو رات کو نیند نہیں آتی کہ یار میرے ساتھ اگلے روز کیا ہوگا, اگر گفٹر بھاگ گیا میں کیا کروں گی. گفٹر کے ساتھ بنا کے رکھنی چاہیے. اب بنا کے کیسے رکھیں گے, ڈیلی کیسے لاکھ آئے. تو یہ آپ خود سوچیں. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے.